हेमंता बिस्वा शर्मा के खिलाफ मैदान में उतरे मौलाना महमूद मदनी और ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड। पूरे मुल्क के मुसलमानों में ज़बरदस्त गुस्सा। मुसलमानों को सताना मेरा मकसद है। वज़ीर आला के शर्मनाक बयान पर सुप्रीम कोर्ट से बड़ी कार्रवाई का मुतालबा। आसाम के वज़ीर आला मुख्यमंत्री हेमंता बिस्वा शर्मा पर फ़ौरन एफआईआर दर्ज करो। मौलाना महमूद मदनी का दिल्ली से बड़ा ऐलान। ये जमहूरियत से गद्दारी है। क्या आसाम के 5 लाख मुसलमानों का वोट छीन लिया जाएगा? ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की सदर जमहूरिया और चीफ जस्टिस से हंगामी अपील। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी हाँ नाजरीन, मैं एहतिशाम निज़ामी कासमी। नाजरीन, उर्दू न्यूज़ इंडिया में आज हम एक ऐसी खबर लेकर आए हैं जिसने हिंदुस्तान के दस्तूर और जमहूरियत की बुनियादों को हिलाकर रख दिया है। आसाम के वज़ीर आला मुख्यमंत्री हेमंता बिस्वा शर्मा ने मुसलमानों के खिलाफ जो ज़हर अफशानी की है, अब उसके खिलाफ भारत के मुसलमानों की 2 सबसे बड़ी तंजीमें जमीयत उलमा हिंद और ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड मैदान में आ गई है। नाजरीन, पहली खबर है जमीयत उलमा हिंद की जानिब से। जमीयत का लेटर पैड आप अपने मोबाइल की स्क्रीन पर देखिए। इसमें लिखा गया है, वज़ीर आला आसाम का नफरत अंगेज बयान आईनी अक़दार पर हमला और फाशिज्म है। मौलाना महमूद असद मदनी। नई दिल्ली 30 जनवरी 2026। जमीयत उलमा हिंद के सदर मौलाना महमूद असद मदनी ने आसाम के वज़ीर आला हेमंता बिस्वा शर्मा के हालिया बयान को ओपन वायलेंस की तबलीग, नफरत अंगेज़ी और आईनी अक़दार पर बराह रास्त हमला करार दिया है। मौलाना महमूद मदनी ने कहा कि एक मखसूस बरादरी को हरासा करना, हक़ राय दही छीनने की धमकी देना और माशी इस्तिहसाल पर उकसाना खुली फाशिज़म और इज्तिमाई सज़ा देने की सोच का मज़हर है, जिसकी किसी भी मुहज़्ज़ब, जमहूरी और आईनी रियासत में गुंजाइश नहीं हो सकती। मौलाना महमूद मदनी ने जोर दिया कि ऐसे बयानात को महज सियासी बयानबाजी और इलेक्शनी मौका परस्ती समझकर नज़रअंदाज करना खुद जमहूरियत से गद्दारी होगी। उन्होंने मुतालबा किया कि इन बयानात पर फौरी एफआईआर दर्ज हो और ये पैगाम दिया जाए कि भारत में कोई भी शख्स नफ़रत फैलाने के लिए कानून से बालातर नहीं और ना ही कोई मनसब नफरत फैलाने का लाइसेंस बन सकता। उन्होंने यानी मौलाना महमूद मदनी ने कहा कि किसी रियासत का वज़ीर आला अगर खुद ये ऐलान करे कि वो एसआईआर को एक बरादरी के खिलाफ बतौर हथियार इस्तेमाल कर रहा है, लोगों को झूठी शिकायत, बेबुनियाद एतराज़ात और जानबूझकर हरासानी पर उकसा रहा है, तो ये रियासती ताकत का गलत इस्तेमाल है, बल्कि किसी भी कम्युनिटी के खिलाफ लोगों को ओपन वायलेंस पर आमादा करना है। इससे पूरा जमहूरी निज़ाम मशकूक हो जाता है। मौलाना महमूद मदनी ने वाज़ेह किया कि जमीयत उलमा हिंद इस मामले को महज एक रियासती मसला नहीं बल्कि पूरे मुल्क की जमहूरी सेहत से जुड़ा हुआ मसला समझती है। अगर आज एक रियासत में किसी कम्युनिटी को निशाना बनाने की इजाज़त दी गई तो कल कोई और कम्युनिटी इसकी शिकार होगी। मौलाना महमूद मदनी ने तमाम आईनी इदारों, इलेक्शन कमीशन, अदलिया और सिविल सोसाइटी से मुतालबा किया कि वो खामोश तमाशाई बनने के बजाय अपना आईनी किरदार अदा करे ताकि नफ़रत के दुश्मनों को अपनी मुँह की खानी पड़े। नाज़रीन, आप इस खबर के ताल्लुक़ से मौलाना महमूद मदनी साहब के इस बयान के ताल्लुक़ से क्या कहना चाहेंगे? वीडियो के कमेंट में अपनी राय ज़रूर पेश करें। दोस्तों, सिर्फ 1 मिनट का ब्रेक लेते हैं और फिर उसके बाद ख़बरों को शुरू करते हैं। हम आपके लिए लेकर आए हैं एक मुकम्मल हिजाब, एक पर्दा सेट। हम 1499 रुपये में आपको देने वाले हैं एक बुर्का, उसके साथ एक रुपट्टा, एक हाथों के दस्ताने, पैरों के मोज़े, एक नकाब आपको मिलने वाला है। ऑल इंडिया होम डिलीवरी बिल्कुल फ्री, आप घर बैठे इसको कहीं भी मंगवा सकते हैं। और यही नहीं, एक ख़ास बात ये भी रहेगी, जो इसको ख़रीदेगा 1499 रुपये में, उसके नाम की एक पर्ची बनाकर हम एक बॉक्स में डालेंगे और इंशाअल्लाह ताला उस बॉक्स को कुरानदाजी के ज़रिए खोला जाएगा। उसमें से 3 पर्चियों को निकाला जाएगा। उन 3 पर्चियों में जिनके भी नाम होंगे उनको इंशाअल्लाह बिल्कुल हमारी जानिब से फ्री उम्रा कराया जाएगा इंशाअल्लाह ताला। और ये हमारा टारगेट है 1200 बुरकों का। काफ़ी लोग मोहब्बत दे रहे हैं
اور اس کو خرید رہے ہیں، آپ بھی جلدی سے اپنا آرڈر بک کریں، جلدی سے خریدیں۔ تفصیلات کے لیے آپ اس نمبر پر کال کر سکتے ہیں۔ ایک بات یاد رہے کہ یہ ہمارا اپنا کاروبار ہے، کوئی پیڈ پروموشن نہیں ہے، آپ جلدی سے اس میں حصہ لے سکتے ہیں۔ شکریہ، السلام علیکم۔ جی ہاں ناظرین، دوسری خبر سے آپ لوگوں کو آگاہ کرتے ہیں۔ یہ خبر ہے آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی جانب سے۔ ناظرین آپ کو بتائیں، آسام کے وزیر اعلیٰ ہیمنتا بسوا شرما کی مسلمانوں کے خلاف حالیہ زہر افشانی انتہائی قابل مذمت اور تشویشناک ہے۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ نے سپریم کورٹ آف انڈیا سے مطالبہ کیا کہ وہ فوری طور پر اس کا خود سے نوٹس لے۔ دوستو، اس وقت پورے ملک کے مسلمانوں میں اور جو سیکولر ذہن رکھنے والے لوگ ہیں، برادران وطن ہیں، ان میں بہت زیادہ غصہ ہے۔ یہ آسام کے وزیر اعلیٰ آئے دن اس طرح کے بھڑکاؤ بیانات دیتے رہتے ہیں اور ان کے خلاف کوئی کارروائی نہیں ہوتی۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے ترجمان ڈاکٹر سید قاسم رسول الیاس نے ایک پریس بیان میں کہا کہ مسلمانوں کے خلاف زہر افشانی، نفرت انگیز بیانات اور زہریلی تقاریر اب بی جے پی کا ترہ امتیاز بنتی جا رہی ہے۔ دوسرے اور تیسرے درجے کے رہنما تو آئے دن ایسا کرتے ہی رہتے ہیں، مگر اب اس کی اعلیٰ سطح کی قیادت بھی اس میں ملوث ہوتی جا رہی ہے۔ اتراکھنڈ، یو پی اور آسام کے وزرائے اعلیٰ یعنی ان تینوں راجیوں کے مکھیہ منتری اس طرح کی بیان بازیاں کرتے رہتے ہیں۔ آسام کے وزیر اعلیٰ نے ایک سرکاری پروگرام کے موقع پر عوام سے کہا کہ وہ میاں لوگوں کو ستائیں تاکہ وہ پریشان ہو کر آسام چھوڑ دے۔ یہ بات ایک مکھیہ منتری کی زبان سے نکلی ہوئی ہے۔ دوستو، اس موقع پر صحافیوں سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ میاں طبقے کو تکلیف پہنچانا ان کی ذمہ داری ہے۔ انہوں نے آسامی لوگوں سے کہا کہ وہ فارم نمبر 7 داخل کر کے 4 تا 5 لاکھ مسلمانوں کو ووٹر لسٹ سے باہر نکال دیں۔ انہوں نے عوام سے مزید کہا کہ وہ مسلمانوں کو معاشی طور پر بھی پریشان کرے۔ ڈاکٹر الیاس نے اس پر انتہائی تعجب سے کہا کہ ایک وہ شخص جو ملک کے دستور پر حلف لے کر وزیر اعلیٰ بنتا ہے یعنی مکھیہ منتری بنتا ہے، سنویدھان کی شپث لے کر، کس طرح ایسے غیر قانونی احکامات جاری کر سکتا ہے؟ اگر الیکشن کمیشن ایسی ناجائز حرکتوں کے آگے سپر ڈال دے تو پھر کس طرح ملک میں صاف ستھرے انتخابات ہو سکتے ہیں؟ ہم سب سے پہلے تو صدر جمہوریہ ہند سے یعنی راشٹرپتی سے اپیل کرتے ہیں کہ وہ آسام کے وزیر اعلیٰ کے ان متنازع اور غیر دستوری بیانات پر سخت کارروائی کریں۔ اسی طرح ہم چیف جسٹس آف انڈیا سے بھی اپیل کرتے ہیں کہ وہ فوری طور پر اس پر خود سے نوٹس جاری کرے۔ اگر ایسا نہیں کیا گیا تو اندیشہ ہے کہ اس ملک میں بد امنی و انارکی پیدا ہو جائے گی۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کے قومی ترجمان ڈاکٹر سید قاسم رسول الیاس نے ملک کی سیکولر پارٹیوں اور انصاف پسند شہریوں سے بھی مطالبہ کیا کہ وہ اس زہر افشانی اور غیر قانونی حرکت کا سختی سے نوٹس لیں۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ نے آسام کے مسلمانوں سے بھی اپیل کی ہے کہ وہ اس طرح کی مذموم حرکتوں سے ہرگز بھی پریشان نہ ہو اور آئینی و قانونی راستوں سے اس کا مقابلہ کریں۔ دوستو، یہ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی طرف سے بیان تھا جو ہم نے آپ کے ساتھ شیئر کر دیا ہے۔ اور آسام کے مکھیہ منتری بہت زیادہ ان کی زبان سے زہر نکلتا ہے مسلمانوں کے لیے۔ اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت نصیب فرمائے، اگر ان کی قسمت میں ہدایت نہیں ہے اللہ تعالیٰ انہیں نشان عبرت بنائے، آمین۔ دوستو، آپ اس تعلق سے کیا کہیں گے؟ ویڈیو کے کمنٹ میں اپنی رائے ضرور پیش کریں اور اس ویڈیو کو شیئر ضرور کرتے جائیں۔ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے اس اردو نیوز انڈیا چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو ہمارے اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجئے۔ جزاک اللہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔